इसका मतलब ये है कि रोस्टर फिर सुप्रीम कोर्ट में तो नहीं बन रहा है, हाई कोर्ट में तो नहीं बन रहा है, सेशन जज तो नहीं बना रहा है, एटीसी कोर्ट तो नहीं बन रहा। इसको सीरियसली लेना चाहिए। जो रिफॉर्म्स सारी जगह शोर मचता है कि जी अदलिया में रिफॉर्म्स हम कर रहे हैं, आई एम सपोर्टिव ऑफ रिफॉर्म्स, लेकिन पहली रिफॉर्म तो ये करें कि आप चोर तलाश करें कि ये कौन है जो लगा हुआ केस डिलीट करवा सकता है या केस रुकवा सकता है कि वो लगे ही कोई ना। तो इसलिए एक दूर हो जाना चाहिए सबका, और वो अल्लाह की तरफ देखते हैं और अल्लाह के बंदों की तरफ देखते हैं। वो जो पब्लिक स्ट्रेंथ है हमारी उसकी तरफ देखते हैं। आपने देखा इसी तरह की जो फेक न्यूज़ फैलाने वाले हैं वो कहते थे कि फलानी जगह पे एक तैयार हो गया है जो फॉरवर्ड ब्लॉक है वो बनने वाला है, बना नहीं बना। इसी तरह से ये भी कहना कि इमरान खान के पास कोई गया था, कोई नहीं गया था, कोई आया था, ये टीमें बनी हुई हैं। कुछ लोगों के पास गुड बॉय का रोल है, वो ये खबरें फैलाते रहते हैं। इनसे ना इमरान मुतासर होता है, ना मैं मुतासर होता हूँ, और ना ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो असल ताकत है वो मुतासर होती है। बताइएगा कि इमरान खान के जो केसेस हैं उनका मंगल का दिन दिया गया था, लेकिन अब वो केस लिस्ट के अंदर शामिल नहीं है। क्या कहेंगे आप इस वजह से? देखिए, ये सारा जवाबदारी और जिम्मेदारी आती है अदालतों के ऊपर कि अगर एक ख़ास तबके के जो अपने आप को रिपोर्टर्स हजरात कहते हैं, एंकर्स कहते हैं, वो तारीखें बदलने की खबर पहले लगाएं, तो इसका मतलब ये है कि रोस्टर फिर सुप्रीम कोर्ट में तो नहीं बन रहा है, हाई कोर्ट में तो नहीं बन रहा है, सेशन जज तो नहीं बना रहा है, एटीसी कोर्ट तो नहीं बन रहा। इसको सीरियसली लेना चाहिए। जो रिफॉर्म्स सारी जगह शोर मचता है कि जी अदलिया में रिफॉर्म्स हम कर रहे हैं, आई एम सपोर्टिव ऑफ रिफॉर्म्स, लेकिन पहली रिफॉर्म तो ये करें कि आप चोर तलाश करें कि ये कौन है जो लगा हुआ केस डिलीट करवा सकता है या केस रुकवा सकता है कि वो लगे ही कोई ना। तो इसलिए इट ऑल गोज बैक टू द जुडिशरी। ये जो इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी है उस पर बहुत गहरा दाग है, इस तरह की जो मैनेजमेंट कोई पीछे बैठ के करता है। सर 26वीं आईनी तरमीम के बाद आपको किस हद तक तवक्कुआत हैं कि आपको अदालतों से इंसाफ मिलेगा? देखिए, हमारे पास दो ऑप्शन है। एक तो ये है कि हम अदालतों से इंसाफ ना लें और सड़कों पे चले जाएं, उसकी तरफ धकेला जा रहा है। पूरी कोशिश की जा रही है कि अदालतों के दरवाजे बज़ाहिर खुले हों लेकिन पिछले दरवाजे खुले हों, सामने से लोगों को इंसाफ ना मिले। ये खतरनाक बात है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक पुरअमन जमात है, लेकिन अगर मजबूर किया गया तो फिर जो एहतजाज का, पुरअमन एहतजाज का और रोड पे जाने का ऑप्शन है वो हमारे कार्ड्स के ऊपर मौजूद है। पीटीआई एहतजाज की तरफ भी जा रही है और इमरान खान साहब बार बार कह रहे हैं कि मैं एस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात करने के लिए तैयार हूँ, तो क्या एस्टेब्लिशमेंट नहीं है तैयार? ये इमरान खान ने, मैं 3 दिन पहले भी मिला था, ये वो कभी भी नहीं उन्होंने कहा। सर उनके आप एक मिनट ठहर जाए ना जरा। आप फेक न्यूज़ को ना इमरान खान के मुंह में डाल के सवाल न करें। आप मुझसे ये पूछें कि मैं मिला हूं, क्या इमरान खान ये बात कहते हैं? वो कहते हैं अगर किसी ने बात करनी है तो वो पीटीआई से जरूर बात करे, लेकिन अर्दली से हम बात नहीं करेंगे। अब दोनों बातों में फर्क आ गया। आप चूंकि वहां नहीं थे इसलिए मैंने आपको करेक्ट कर दिया। सर इमरान खान साहब ने एक जज का नाम लिया था, ज़ेबा चौधरी का, उसके मुतल्लिक़ खान साहब को अदालत में आकर उससे माजरत करनी पड़ी थी, लेकिन अभी सुप्रीम कोर्ट का आर्डर होता है, वैसे सलमान सफ्दर साहब की मुलाकात नहीं करवाई जाती, फैमिली की मुलाकात नहीं करवाई जाती, तो अदलिया कहाँ पर खड़ी है? देखें, अदलिया तो फिर वो डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी से भी नीचे कहीं चली गई ना, कि उनकी अथॉरिटी इतनी थी कि मैं खुद साथ लेके गया था इमरान खान को उस केस में, और वो जो जज साहिबान थी वो कोर्ट में मौजूद नहीं थी और आप लोगों ने वहाँ खड़े होकर वीडियोस बनाई थी। तो ये जो अदलिया है आईनी तरमीम लाने के बाद इसके दो नताइज निकले हैं। आम आदमी के लिए तो केसेस चल रहे हैं, लेकिन वो केसेस जिनमें खास लोग मैनेजमेंट करते हैं वो केसेस नहीं चलने दिए जा रहे। ये मैंने जैसा पहले कहा, अदलिया की आज़ादी पे 26वीं आईनी तरमीम से भी बड़ा दाग है ये कि अंदर बैठे हुए जो लोग हैं वो इतने तगड़े हो जाएं किसी और जगह बैठ के वो हैंडलिंग करें जो केसेस की मैनेजमेंट है। अच्छा सर, हर ईद से पहले भी यही दावा किया जाता रहा
اس کے بعد ابھی بھی یہی دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ عمران خان عید سے پہلے رہا ہو جائیں گے، اور اس کے علاوہ کچھ اس طرح کی چیزیں بھی گردش کرتی رہتی ہیں کہ عمران خان کو جس طرح پاک بھارت کشیدگی کے دوران وہاں پہ بریفنگ دی گئی ہے، اب یہ کہا جا رہا ہے کہ ایک امریکہ سے ایک وفد آیا ہے، وہ عمران خان سے ملاقات کر رہے ہیں، تو یہ ساری چیزیں کہاں سے عمران خان آتی نہ ہیں؟ امریکہ کی طرف دیکھتے ہیں، نہ عمران خان مقتدرہ کی طرف دیکھتے ہیں. اب تو شک دور ہو جانا چاہیے سب کا، اور وہ اللہ کی طرف دیکھتے ہیں اور اللہ کے بندوں کی طرف دیکھتے ہیں. وہ جو پبلک اسٹرینتھ ہے ہماری اس کی طرف دیکھتے ہیں. آپ نے دیکھا اسی طرح کی جو فیک نیوز پھیلانے والے ہیں وہ کہتے تھے کہ فلانی جگہ پہ ایک تیار ہو گیا ہے جو فارورڈ بلاک ہے وہ بننے والا ہے، بنا نہیں بنا. اسی طرح سے یہ بھی کہنا کہ عمران خان کے پاس کوئی گیا تھا، کوئی نہیں گیا تھا، کوئی آیا تھا، یہ ٹیمیں بنی ہوئی ہیں. کچھ لوگوں کے پاس گڈ بوائے کا رول ہے، وہ یہ خبریں پھیلاتے رہتے ہیں. ان سے نہ عمران متاثر ہوتا ہے، نہ میں متاثر ہوتا ہوں، اور نہ ہی پاکستان تحریک انصاف کی جو اصل طاقت ہے وہ متاثر ہوتی ہے. میں ایک بات اور کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان کی جو تینوں سروسز ہیں ان کے بارے میں ایک قانون ہے جو انگریز کے زمانے میں بیسیکلی بنایا گیا تھا، وہ لاگو ہوتا ہے. اس کو کہتے ہیں E&D رولز، ایفیشنسی اینڈ ڈسپلن رولز. جو سرکاری ملازمت میں ہے، جو سرکاری عہدے پہ ہے، جو سرکاری تنخواہ لیتا ہے، جس کے پاس وسائل سرکاری ہیں، اس کے لیے دو رولز میں بنیادیں ہیں. ایک یہ ہے کہ ایفیشنسی اس کی دیکھی جائے گی، اور دوسرا اس کا ڈسپلن، یعنی جس محکمے میں اس کا 100% ڈسپلن جو اس کے اوتھ میں اس کا پابند ہوگا. اگر کوئی وہاں سے نکل کے یہ کہے کہ میں عوام میں پاپولر ہو گیا ہوں، تو اس کو ہمارے کسی امیدوار کے ساتھ پنڈی کی کسی کونسلرشپ کی سیٹ پہ کھڑا ہو جانا چاہیے، پتہ لگ جائے گا کتنی پاپولرٹی ہے. جو ایفیشنسی اور ڈسپلن کے علاوہ سرکاری ملازموں کے لیے سرے سے پاپولرٹی اور عوامی پذیرائی، یہ ان کو نااہل کرتے ہیں. اور سرکاری عہدے کے لیے جو نااہل ہو اس کے لیے آئین کے آرٹیکل 199(3) کے اندر ریمیڈی بھی موجود ہے. اس لیے پاکستان کا بہت پراگندہ ماحول کر دیا گیا ہے کہ جس کا وہ کام ہے وہ کرنے کی بجائے وہ سمجھتے ہیں کہ وہ دوسرے کا کام زیادہ کر سکتے ہیں. جس طرح آپ نے کہا کہ کیس لگاتی عدالت ہے اور اڑاتا کوئی اور ہے پیچھے سے. تاریخ عدالت دیتی ہے، بدلتا کوئی اور ہے، اور پس آئینہ کوئی اور ہے. سر بینگ اے اسٹوڈنٹ آف لا، آپ کیا دیکھتے ہیں ججز کے سینئرٹی کیس لگا ہوا ہے، اس کا کیا مستقبل ہے، کیا فیصلہ ہوگا؟ دیکھیں، ججز کی سینئرٹی کا مستقبل وابستہ ہے 26 کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کے کیس کے ساتھ بیسکلی. اس لیے ان دونوں کو میرا خیال یہ ہے کہ کوئی جوائنٹ بینچ ہو تاکہ یہ سوال بار بار نہ پیدا ہو کہ آپ کی تعیناتی ٹھیک نہیں ہے اور آپ کیوں سن رہے ہیں. یہ سوال پیدا ہوتے رہتے ہیں نا، آپ دیکھتے ہیں. تو ان دونوں کیسز کو اکٹھا کر کے تو کوئی بینچ بنا کے لارجر پوری کورٹ بیٹھ جائے. سپریم کورٹ کو ساری کورٹ بٹھانے سے شائع نہیں کرنا چاہیے. سر آخری سوال لے لیں کہ 26ویں آئینی ترمیم، جس کو بلا شبہ ایک غیر آئینی ترمیم کہا جا رہا ہے، اور پاکستان جو تحریک انصاف ہے اس کا شدید رد عمل دیکھا گیا ہے، لیکن اسی ترمیم کے بعد بننے والا بینچ جو اسی ترمیم کے تحت بنا ہے، اس سے کیا توقعات ہیں؟ کیا آپ کو ریزرو سیٹیں وہ دیں گے؟ میر کیا سادہ ہیں، لیکن ہمیں لڑائی لڑنی ہے. اب وین یو آر ان دی وار تو اس میں آپ کو یہ عزم ہونا چاہیے کہ میں کھڑا رہوں گا، باقی کیا کرتے ہیں اس سے کوئی پرواہ نہیں. تھینک یو سر.